अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात कर लेते हैं तयम्मुम के बारे में। तयम्मुम क्या है, इसका क्या तरीका है और तयम्मुम हम क्यों करते हैं और ये किन चीज़ों से किया जाता है। दुरूद शरीफ की फजीलत। इमाम साबिरीन सैयद शाकिरीन सुल्तान मुतवक्किलीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने दिल नशीन है, जिब्राहील अलैहिस्सलाम ने मुझसे अर्ज की कि रब तआला फरमाता है, ए मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम, क्या तुम इस बात पर राजी नहीं कि तुम्हारा उम्मती तुम पर एक बार दुरूद भेजे और मैं उस पर 10 रहमतें नाजिल करूं, और आपकी उम्मत में से जो कोई एक सलाम भेजेगा मैं उस पर 10 रहमतें नाजिल करूंगा। देखिए दुरूद शरीफ की कितनी बड़ी फजीलत है। रब तआला क्या फरमाते हैं, जो शख्स मुझ पर एक बार दुरूद सलाम भेजता है यानी कि दुरूद पढ़ता है, मैं इस पर 10 रहमतें नाजिल करूंगा, यानी कि इस पर 10 सलाम भेजूंगा। अंदाजा लगाएं आप लोग कि एक बार दुरूद पाक पढ़ने की कितनी बड़ी फजीलत है। हम एक बार दुरूद सलाम भेजेंगे और हम पर 10 रहमतें बनकर वापस लौटेंगी। तो क्यों ना हम दुरूद पाक पढ़ा करें। मैं अपनी हर वीडियो में आप लोगों को दुरूद शरीफ की फजीलत इसलिए बताती हूँ कि इसकी बहुत सारी रहमतें और बरकतें हैं। अल्लाह ताला आपको, मुझे, हम सबको दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब पढ़ेंगे तयम्मुम। तयम्मुम के 3 फराइज हैं। सारे मुंह पर हाथ फेरना, नियत करना, कोनियों तक अपने दोनों हाथ धोना। हाथों से लेके यहाँ से शुरू करके कोनियों तक अपने दोनों हाथ धोना। ये क्या है, तयम्मुम के फराइज है। तयम्मुम की 10 सुन्नतें। बिस्मिल्लाह शरीफ कहना, हाथों को जमीन पर मारना, जमीन पर हाथ मारकर वापस लुटा देना, यानी कि यूं हमने जमीन पर हाथ मारे फिर हमने इसको वापस ले लिया, यानी आगे पीछे लाना। उंगलियां खुली हुई रखना, हाथों को झाड़ लेना, यानी हाथ के अंगूठे की जड़ को दूसरे हाथ के अंगूठे की जड़ पर मारना, ना इस तरह के ताली की सी आवाज निकले। पहले मुंह पर हाथों का मसा करना, दोनों का मसा पे दर होना। पहले सीधे फिर उल्टे हाथ का मसा करना। मर्द के लिए दाढ़ी का खिलाल भी करना। उंगली को खिलाल करना जबकि गुबार पहुंच गया हो। अगर गुबार ना पहुंचा हो तो मसलन पत्थर वगैरह किसी ऐसी चीज पर हाथ मारा जिस पर गुबार ना हो तो खिलाल फर्ज है। खिलाल के लिए दोबारा जमीन पर हाथ मारना जरूरी नहीं। इसमें क्या बताया गया है, तयम्मुम हम किस चीज से करते हैं। तयम्मुम हम करेंगे मट्टी से, ईंट से, चूने से, पत्थर से, इन चीजों से तयम्मुम हो जाता है, यानी कि इन चीजों से हम तयम्मुम कर सकते हैं। तयम्मुम उन हालात में किया जाता है जिस टाइम हमारे पास पानी नहीं होता, पानी हमसे बहुत दूर हो और हम उस जगह तक नहीं पहुंच सकते जहां पर पानी है, या हमें घर से निकलेंगे तो हमें इस चीज का खतरा है, या कहीं जंग लगी हुई है, किन चीजों से हम तयम्मुम करेंगे, चूने से, पत्थर से, ईंट से, मट्टी से।
ان سے ہمارا تیمم ہوگا. اور ہم نے کس طرح سے تیمم کرنا ہے، اس کا طریقہ کیا ہے، وہ میں آپ کو ابھی بتاتی ہوں. تیمم کے پہلے ہم نے پڑھے تھے فرائض کہ تیمم کے کتنے فرائض ہیں. تیمم کے 3 فرائض ہیں. سب سے پہلے نیت کرنا، دوسرا چہرہ دھونا یعنی کہ چہرے کا مسح کرنا پورے چہرے کا، اور تیسرا انگلیوں سے لے کے کونیوں تک اپنے دونوں بازو دھونا، جس سے ہمارا تیمم ہو جائے گا. پہلے ہم نے کیا کرنا ہے تیمم کرنے کے لیے، طریقہ اس کا ہے، ہم نے پہلے نیت کرنی ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، پاکی حاصل کرنے کے لیے تیمم کر رہی ہوں. پھر اس کے بعد ہم کیا کریں گے، یعنی کہ تیمم کی نیت دل کے پکے ارادے کا نام ہوتا ہے. یعنی کہ بے وضو ہی یا بے غسلی دونوں سے پاکی حاصل کرنے نماز جائز ہونے کے لیے تیمم کرتی ہوں. بسم اللہ پڑھ کر دونوں ہاتھوں کی انگلی کو کشادہ کر کے کسی ایسی چیز جو زمین کی قسم مثلا پتھر، چونا، اینٹ، دیوار، مٹی وغیرہ سے ہو کر لٹا لیجئے، یعنی کہ آگے بڑھیے اور پیچھے لائیے. اور زیادہ گرد لگ جائے تو اپنے ہاتھوں کو ہم جھاڑ لیں گے. کیا کریں گے، پہلے ہم نیت کریں گے کہ اللہ تعالیٰ سے کی خوشنودی پاکی حاصل کرنے کے لیے یا بے وضوئی غسل حاصل کرنے کے لیے میں تیمم کر رہی ہوں. اس کے بعد ہم اپنے دونوں ہاتھوں کو چونا ہے، پتھر ہے، اینٹ ہے، مٹی ہے، کوئی بھی چیز ہے تو ہم اس پہ لگائیں گے. اس کو لگانے کے بعد ہم اس کو واپس کر لیں گے ہاتھ. اگر زیادہ لگ گئی ہے ہمارے ہاتھوں پہ مٹی تو ہم اس کو اپنے ہاتھوں کو یوں کر کے جھاڑ لیں گے. پھر اس کے بعد ہم اپنے منہ کا مسح کریں گے، منہ پر یعنی کہ ہاتھ پھیریں گے. اس کے بعد ہم نے اپنے بازوؤں کا مسح کرنا ہے. بازو کا مسح کرنے کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے، انگوٹھے کو چھوڑ کے الٹے ہاتھ کے باقی انگلیوں کو ہم یوں کر کے لیتے ہوئے آئیں گے کونی تک. اب کونی سے پھر ہم یوں کر کے پیچھے لا کے ہم اس کو واپس لٹا لیں گے. اسی طریقے سے ہم اپنے دونوں ہاتھوں کا مسح کر لیں گے، جس سے ہمارا تیمم ہو جائے گا. تیمم کرنے کے لیے ہم نے چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال رکھنا ہے، یعنی کہ جس چیز سے ہم تیمم کر رہے ہیں اس چیز کا پاک ہونا بھی ضروری ہے. یعنی کہ اگر مٹی ہے تو مٹی گیلی ہے تو ہم شک میں پڑ جائیں گے کہ یہ مٹی گیلی کیوں ہے، پتہ نہیں اس مٹی پہ کیا گرا ہے، ہو سکتا ہے اس مٹی پہ جانور نے پیشاب کر دیا ہو یا کسی اور وجہ سے وہ مٹی ناپاک ہو گئی ہو. تو ہم کوشش کریں گے کہ جس مٹی سے ہم نے تیمم کرنا ہے وہ مٹی پاک ہونی چاہیے، یعنی کہ سوکھی ہونی چاہیے. تیمم ہم ان حالات میں کرتے ہیں جب ہمارے پاس کوئی بھی چیز اویلیبل نہیں ہے، گھر سے باہر نہیں نکل سکتے یا دشمن کا خوف ہے گھر سے باہر نکلے ہیں تو کسی ایسی جگہ پر پہنچ گئے ہیں جہاں پر پانی موجود نہیں ہے، تو ہم ان ساری صورتوں میں تیمم کر لیں گے. اگر آپ لوگ میری مزید ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے. شکریہ.